अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह नागपुर ताजुल औलिया हजरत बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत का एक और वाकया, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको ये भी मालूम पड़ जाएगा कि अगर कोई औलिया अल्लाह की गुस्ताखी करता है तो उसके साथ अल्लाह तबारक व ताला क्या मामलात कर देता है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक गंडा सिंह नामे मगरूर गुंडे का, जिसका क्या अंजाम हुआ ये जानकर आपके भी बदन के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला के महबूब बंदे, उसके वली कामिल अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं और उसकी राह में अपना सब कुछ कुर्बान कर देते हैं और उसकी राह में अपनी ख्वाहिशात, अपनी ज़रूरियात तक कुर्बान कर देते हैं। और फिर अल्लाह तबारक व ताला इन वली अल्लाहों को ऐसे मकामों पर फाइज फरमा देता है कि जहां लोग फिर इनके पास दुआ और मन्नत लेकर आते हैं और ये अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करते हैं और अल्लाह ताला इनकी दुआ कभी खाली नहीं जाने देता। नाज़रीन मोहतरम, जिस तरह हमने आपको बताया कि ये अल्लाह तबारक व ताला के महबूब तरीन बंदे होते हैं और बरगुज़ीदा बंदे होते हैं और इनसे अल्लाह ताला बहुत मोहब्बत करता है, तो नाज़रीन मोहतरम, जो इनसे गुस्ताखी करता है या इनकी शान में बेअदबी करता है या इन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है तो अल्लाह तबारक व ताला उसे ऐसे अंजाम तक पहुंचा देता है कि वो बाद में आने वालों के लिए और उस दौर के लोगों के लिए इबरत का निशान बन जाता है। और नाज़रीन मोहतरम, ये वाकया जो आज हम आपके सामने बयान करने जा रहे हैं, ये वाकया इसी बात की एक मिसाल है। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि एक बूढ़ा शख्स, एक बहुत ही ज़ईफ शख्स मद्रास से सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास आया और आपकी खिदमत में दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज करने लगा, हुजूर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास तो राजा रजवाड़े, महाराजा और तमाम तर साहिब हैसियत लोग भी आते हैं, यानी आपके पास इतने अमीर अमीर लोग आते हैं। आप सरकार से मैं गुजारिश करता हूँ कि आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुझे किसी से भी इतनी रकम दिलवा दीजिए कि मैं हज बैतुल्लाह की सादत नसीब कर सकूं, हज बैतुल्लाह के लिए जा सकूं और सरकार दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह में हाजिरी दे सकूं। या बाबा ताजुद्दीन सरकार, ये मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है, ये मेरी सबसे बड़ी आरजू है कि मैं हज बैतुल्लाह जा सकूं। सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस शख्स की बात सुनकर उसे इत्मीनान दिलाया और उसके बाद उससे कहा कि हाँ, हम इंतजाम कर देंगे। दिन गुजरते गए, लोग भी आपके पास आते गए, लेकिन अभी तक उस बूढ़े शख्स की कोई भी आरजू पूरी नहीं हुई थी। यहाँ तक के दिन गुजरते गुजरते हज का वक्त भी आ गया। जैसे ही उसने देखा कि हज के दिन तो बहुत करीब आ चुके हैं, तो उन साहब ने फिर से सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में जाकर अर्ज किया, सरकार मेरे हज का क्या इंतजाम होगा, अब तो हज के दिन भी करीब आ गए हैं। सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह उस शख्स की बात सुनकर फिर से खामोश ही रहे और इसी खामोशी में हज पर जाने का जो वक्त था, क्योंकि उस टाइम पे इतनी फ्लाइट्स और ये सब नहीं हुआ करती थी, उस टाइम पे तो लोग जहाज से जाया करते थे, तो वो वक्त भी गुजर चुका था जब लोग हज पे जाते थे। हज पर जाने का वक्त अब बहुत पूरी तरह से निकल चुका था। ये साहब जो सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के पास आए थे, बहुत ज्यादा मुस्तरिब हो गए थे, यानी गमगीन हो गए, बहुत ज्यादा बेचैन हो गए। हज के दिन से, यानी जिस दिन हज होता है उसके एक रोज पहले ये फिर से सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे, हुजूर कल से हज चालू हो जाएगा, लेकिन आपने तो हज पर जाने के लिए मेरी कोई इमदाद ही ना की, मेरी कोई मदद ही ना की। सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक्त भी खामोशी इख्तियार रखी। अगले दिन सरकार बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने हुजरे से बाहर निकले तो वो शख्स फिर से बाबा साहब के सामने आ गया, अपनी बेचैनी और अपनी महरूमी का उनसे फिर से अर्ज किया कि मैं हज पर इस बार भी ना जा सका और आपने मेरी कोई मदद ना की। बाबा ताजुद्दीन सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उनका हाथ पकड़ा और कुछ दूर एक जगह पर ले जाकर उनको बैठा दिया। बैठे बैठे उन साहब की जो पलकें थी वो बोझल हो गई अचानक और वो वहीं पर लेट गए और उन्हें उसके बाद नींद आ गई। नींद के आगोश में जाकर वो ख्वाब में क्या देखते हैं कि वो तो मक्का में मौजूद हैं, हाजियों के साथ पूरा हज वो अदा कर रहे हैं। वहीं पर पड़े पड़े उन्होंने तमाम अरकाने हज भी अदा कर लिए। ये सब करते हुए उन्होंने खुद को देखा भी। उस शख्स ने पूरा का पूरा हज अदा किया और सब जगह हाजिरी भी दी। हज का वक्त जब खत्म हुआ
تو سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اس جگہ پر پہنچ گئے اور جا کر پھر ان بزرگ آدمی سے یوں کہنے لگے، اے شخص کیا اب تم یہیں پر پڑے رہو گے؟ چلو اٹھو، ہم اپنے گھر چلیں۔ جیسے ہی ان شخص نے بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی آواز سنی تو ان کے بدن میں حرکت ہوئی اور ان کی نیند کھل گئی، اور وہ اٹھتے سے ہی سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ ہو لیے۔ اور انہوں نے جب دیکھا تو وہ اسی وقت اٹھے تھے جب وہ سوئے تھے، اس کے تھوڑی دیر بعد ہی انہوں نے جب اٹھ کر بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو یہ سارا معاملہ بتایا تو آپ رحمت اللہ علیہ مسکرا دیے، اور اس طرح سے اس شخص کو سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے وہیں سے حج کروا دیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شخص جو بوڑھے مدراسی شخص تھے یہ بعد میں نانا کے نام سے مشہور ہوئے، اور یہ اپنی زندگی کے آخری وقت تک تاج آباد میں ہی رہے، یعنی سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ علیہ کے پاس ہی رہے۔ پھر یہ کبھی اپنے آبا و اجداد کے گھر پر نہیں گئے، بلکہ انہوں نے اپنی پوری زندگی سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے پر ہی گزار دی۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، بالکل اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ شکر دھرا میں جب آپ سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ موجود تھے تو ایک پنجابی چور جس کا نام گنڈا سنگھ تھا وہ آپ کے پاس آیا۔ اول تو یہ کہ وہ ایک چور تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ وہ اولیاء اللہ کا یعنی بزرگان دین کا بہت منکر تھا۔ اولیاء اللہ کا تو وہ منکر تھا ہی، لیکن وہ خود بھی ان کے خود کے دھرم کے سب سے بڑے گرو بابا گرو نانک جی کے بارے میں بھی بہت عجیب و غریب باتیں کرتا تھا، ان کی بھی گستاخیاں کرتا تھا۔ ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ حضرت بابا تاج الدین سرکار اپنے مریدین کے باصفا ساتھ میں موجود تھے، ذکر و فکر کی محفل تھی، ہر سو درد پاک سے فضا پرنور ہو رہی تھی۔ اتنے میں کہیں سے وہ گنڈا سنگھ جو اولیاء اللہ کا منکر تھا وہ کہیں سے آدم کا آتے ہی وہ سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں اول فول بکنے لگا۔ مریدین اور عقیدت مند نے اسے بہت زیادہ سمجھایا، وہ باز نہ آیا لیکن، اور وہ محفل کے اندر تک جا کر گھس گیا۔ چند آدمی اٹھے اور اسے سختی سے منع کیا۔ وہ اونچا تو نہیں بول رہا تھا لیکن وہ اپنی حرکتوں سے باز بھی نہیں آ رہا تھا۔ محفل میں بد نظمی پھیل چکی تھی اور سب کی نظریں حضور بابا تاج الدین سرکار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پر تھی، جو کہ آنکھیں بند کر کے ذکر و اذکار میں مشغول تھے۔ یکایک آپ سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے آنکھیں کھولی اور گنڈا سنگھ کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، مینڈے کی طرح بھیں بھیں کیوں کر رہے ہو؟ ذرا اونچا بولو۔ اتنا کہنا تھا آپ سرکار کا کہ گنڈا سنگھ کو یہ بات سن کر غصہ آ گیا اور وہ زور سے بولنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اب جو بولا تو وہ انسان جیسا نہیں بول رہا تھا بلکہ بھیڑوں کی مانند بھیں بھیں جیسی آوازیں نکالے جا رہا تھا۔ اب ماحول یکسر تبدیل ہو گیا۔ گنڈا سنگھ پریشان ہو گیا، کبھی وہ ادھر سر پٹکتا تو کبھی ادھر سر پٹکتا۔ اس کے بعد وہ گلے پر ہاتھ رکھ کے بابا سرکار تاج الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے قدموں میں جا گرا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے اسے اٹھایا اور فرمایا کہ گنڈا سنگھ انسانوں کی طرح بولو، تم انسانوں کی طرح کیوں نہیں بولتے بھلا؟ اتنا کہنا تھا کہ گنڈا سنگھ جیسے ہی بولا تو وہ پھر پہلے جیسے انسانوں کی طرح بولنے لگ گیا اور بالکل ٹھیک ہو گیا۔ جیسے ہی وہ ٹھیک ہوا تو اس نے بلند آواز سے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور فوراً ہی وہ شخص پھر مسلمان ہو گیا، اور بس پھر آپ سرکار بابا تاج الدین رحمت اللہ علیہ کا ہی ہو کر رہ گیا۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہے تو کمنٹ میں یا تاج ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔